पारा नंबर हमारा 16 है। सूरह कहफ के बाद कुरान हकीम के इस पारा नंबर 16 में सूरह मरियम आती है जो आपके सामने है। नाम से जाहिर है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र इसमें आएगा। अंबिया कराम का भी जिक्र इसमें आएगा। और इस सूरह मुबारक में जिस तसलसल में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की मौजज़ाना विलादत का जो है वो तज़किरा आया है, और साथ में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के, हाँ, जो उनकी औलाद हुई है, जो हजरत इब्ने मरियम थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, उनका तज़किरा है आ रहा। रुकू नंबर 1 आयत 1 से लेकर 15 तक। और इसका थीम अगर देखें तो बहुत ही खूबसूरत है कि इंसान बेसिकली अल्लाह से जब मांगता है ना तो कभी वो महरूम नहीं रहता। ही कैन नॉट बी डिप्राइव्ड, ये बताया जा रहा है। आगाज हो रहा है जी कि ये जनाबे ज़करिया अलैहिस्सलाम हैं जिनकी बात हो रही है। ये आपके सामने आयत है हरूफ मुक़त्तात के बाद। आया नंबर 2 देखें। ज़िक्र रहमती रब्बिका अब्दहु ज़करिया। ये है तेरे परवरदिगार की उस मेहरबानी का जिक्र जो उसने अपने बंदे ज़करिया अलैहिस्सलाम पर की थी। ठीक है, जब उन्होंने अपने रब से क्या थी की थी, चुपके चुपके दुआ की थी। तो क्या उनकी दुआएं अब आपके सामने 1 से 15 तक ये सारी चलेंगी इंशाल्लाह। आप पढ़ते जाइए। इसमें है जनाबे ज़करिया अलैहिस्सलाम के ताल्लुक के हवाले से कि उन्होंने क्या कलाम किया था अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। जब वो बुढ़ापे को पहुंच गए, क्या कहा उन्होंने, ये देखिए आया नंबर 4। ए मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियां कमजोर हो गई हैं और सर बुढ़ापे की वजह से भड़क उठा, मतलब सफेद हो गए सर के बाल, लेकिन मैं कभी भी तुझसे दुआ करके महरूम नहीं रहा। वालम अकुम बी दुआइका रब्बी शकिया। बहुत ही खूबसूरत जो है उनका अंदाज है इसमें बताया गया कि उनकी जो बीवी थी वो बांझ थी, मगर उनको एक फिक्र लाहक थी कि नबूवत जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको अता फरमाई है। अब ये नबूवत का सिलसिला जारी रहना चाहिए। लेकिन उन्हें परेशानी इस बात की थी कि वो खुद तो बुजुर्ग हो चुके हैं, बुढ़ापा उन पे तारी हो गया है और बीवी उनकी बांझ है। तो अल्लाह से वो दुआ कर रही हैं, अल्लाह ताला तू मुझे औलाद अता फरमा। और बहुत ही प्यारे अल्फाज में, क्या मेरे रब, तुझसे मांग कर मैं कभी भी महरूम नहीं रहा। सुभान अल्लाह। सो हम भी जान हमेशा अपने जहनों में हमें ये बात ताज़ा रखनी चाहिए कि अल्लाह से मांगने वाला, कभी भी अल्लाह को पुकारने वाला जो है वो महरूम नहीं रह सकता। जो अल्लाह को पुकारे तहे दिल से, अल्लाह ताला से मांगे, वो कभी महरूम नहीं रह सकता। ये अलग बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें नवाजता किस किस तरह से है, हम उस चीज को समझ नहीं पाते। हमें बज़ाहिर कुछ और दिखाई दे रहा होता है, अंदर कुछ और होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जनाब ज़करिया अलैहिस्सलाम की पुकार को सुन लिया। और बुढ़ापे के बावजूद जबकि उनकी बीवी बांझ हो चुकी थी, उन्हें क्या अता फरमाया है, खुशखबरी दी है उन्हें, मौजज़ाना तौर पर क्या अता फरमाया उन्हें, याह्या अलैहिस्सलाम जैसे बेटे अता फरमाए। ठीक है, ऐसा नाम इससे पहले किसी को नहीं अता हुआ। नाम भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से खुद आया। जो बहुत नेक थे, वालिदैन से हुस्न सलूक करने वाले थे, इंतहाई नरम मिजाज और दीन की खिदमत में आगे आगे बढ़ने वाले थे, ऐसे थे हजरत याह्या अलैहिस्सलाम। जनाब याह्या अलैहिस्सलाम अता हुए जनाब ज़करिया अलैहिस्सलाम को। इन जो पहली 15 आयात में इसी हवाले से थीम चल रहा है। फिर रुकू नंबर 2 शुरू हो जाता है और आयात 16 से लेकर 40 तक जाएंगी हमारे पास। यहाँ पर अब पहले तो हजरत याह्या अलैहिस्सलाम की विलादत का तज़किरा था। अब जो तज़किरा है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत का तज़किरा आपको मिलेगा। सूरह आल इमरान में भी आपको अंदाज याद होगा, और सूरह मरियम में भी अंदाज जो आपको मिलेगा वो उसमें आप एनालाइज कर पाएंगे कि किस कदर सिमिलैरिटी है या किस कदर डिफरेंस है। पहले मौजज़ाना विलादत जो है वो याह्या अलैहिस्सलाम की जनाब ज़करिया अलैहिस्सलाम के बुढ़ापे में हुई। अब मौजज़ाना विलादत जो है जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की, वो भी बगैर वालिद के हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के यहाँ उसका तज़किरा आ रहा है। एक फरिश्ता जो है वो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास आया। उसने आकर बशारत दी कि अल्लाह आपको बेटा अता फरमाएगा। वो बड़ी परेशान हुई कि मुझे कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेटा अता फरमाएगा, कैसे ऐसा हो जाएगा, ऐसा कैसे मुमकिन है जबकि किसी बशर ने, किसी इंसान ने मुझे छुआ तक नहीं। तो फरमाया कि अल्लाह ताला सब कुछ कर सकता है।
अल्लाह ताला के यहाँ असबाब की कोई कमी नहीं। अल्लाह ताला असबाब का पाबंद नहीं है। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के यहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। वो बहुत ही ज्यादा परेशान हुई। अब लोगों के सामने कैसे जाऊं, ये सोच सोच कर उनकी परेशानी जो है वो बढ़ती जा रही थी। और लोग मुझ पर एतराज करेंगे तो मैं उनको क्या जवाब दूंगी, ये ख्याल, ये परेशानी उनके दिल में। वो अपनी कौम के पास बेटे को लेकर आई। तो कौम ने गोद में बच्चे को देखा तो कौम बड़ी हैरान हुई और एतराज करने लगे सब लोग। और अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की गोद में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो पुकार उठे हैं, और पूरी पूरी तकरीर उन्होंने कर दी। ये आपके सामने आया नंबर 30 आएगी अभी। कौल इन्नी अब्दुल्लाह, वो बच्चा क्या बोल उठा है कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी, मुझे अता फरमाई है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, अल किताब व किताब व जअलनी नबिय्या, और मुझे क्या अता बनाया, मुझे पैगंबर बनाया। कि बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ और अल्लाह ने मुझे किताब अता फरमाई है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे नबी बनाया है। सुबहान अल्लाह, ये अल्लाह ताला जिसे चाहे तो छोटे से बेबी को भी बुलवा दे। तो माँ की गोद में पूरी तकरीर फरमा दी, सुबहान अल्लाह, अल्लाह के करम से। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी मौजज़ाना विलादत का सिलसिला सबके सामने आ गया। और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की जो पाक दामनी थी, उनका जो परहेजगार होना था, तैयब तबीयत का मालिक होना था, वो सबके सामने एक अनाउंसमेंट हो गई। और फिर बताया गया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह की बंदगी की ही दावत दी थी अपनी कौम को, कि झूठे माबूदों को छोड़ दो, उनकी कोई हकीकत नहीं है। माबूद वाहिद, माबूद बरहक सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला की जात है। तो मजीद बताया कि लोगों ने बिला दलील इख्तिलाफ किया था और झूठे माबूदों को इख्तियार किया था। हत्ता कि ईसा अलैहिस्सलाम को नसारा ने अल्लाह की उलूहियत में शामिल कर दिया था। मुआज़ल्लाह, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को वहदहू ला शरीक समझते हैं ना, तो ये नसारा ने ये हरकतें की हैं कि उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की उलूहियत में इनको शामिल फरमा दिया। इन सब इख्तलाफात का जो है क़यामत के दिन उनको नतीजा मिल जाएगा। जो कुछ उन्होंने खुद गढ़ाया, खुद बनाया है, जबकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने तुमसे नहीं कहा था ना कि मुझे ऐसा समझो, तो मुझे अल्लाह की औलाद समझो। उन्होंने तो नहीं कहा था। उन्होंने तो अल्लाह का जो मैसेज था वही कन्वे किया था। पर जो कौम है वो बाज नहीं आई थी, जिन लोगों ने जो है उनको ऐसा बना लिया था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि क़यामत के दिन एवरीथिंग विल बी शोन, हर चीज उनके सामने आ जाएगी। अल्लाह ताला सही सही क़यामत के जो फैसले हैं उसके दौरान ये बिलाखिर जाहिर कर देगा क्या सच है और क्या झूठ। फिर को नंबर जो है वो 3 है, और आयात हमारे पास 41 से 50 तक इसमें है। अब यहाँ पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से तज़किरा आ रहा है यहाँ पर, कि उनकी अपने अब्बा जान से रिक्वेस्ट थी, और वो भी कितना नाइसली, कितना वो प्यार से, हिकमत के साथ, कितने पेनफुल अंदाज में अपने बाबा से कह रहे हैं कि क्यों करते हैं आप पूजा इन बुतों। आजर का बयान मिलता है यहाँ पर। ठीक है, आपके सामने ये आया नंबर 42 चल रही है। तो आजर का बयान मिलता है। बस मुफस्सिरीन ने दो आरा जिक्र की हैं इसके बारे में। बाज का ख्याल है कि ये बाप थे, और बाज कहते हैं कि नहीं, ये बाप नहीं थे बल्कि चचा थे। तो अल्लाह आलम, जो भी दुरुस्त है। हमारा मकसद तो है सीखना और इबरत हासिल करना। तो अब बहरहाल एक बुजुर्ग खानदान, बुजुर्ग है एक खानदान का, समझ लें इस तरह से रिस्पेक्टेबल। तो उनके सामने जो है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत तौहीद पेश की, और बहुत दिल सोजी से, बहुत हम्बल वे में, बहुत हकीमाना अंदाज में जो है उनके सामने ये रखा है कि इन बुतों की पूजा ना करें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को वहदहू ला शरीक माने। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का यहाँ जो बेसिकली अंदाज है ना अपने बाप को, बहुत जो हकीमाना अंदाज है दावत देने का, और कितना दिल सोज है, कितना नरम अंदाज है, वो पोर्ट्रे किया गया है। कि एक एक दावत देने वाले का अंदाज, दीन की तरफ बुलाने वाले का अंदाज कैसा होना चाहिए। और उनका मौकफ, उनकी बात भी बड़ी सीधी सी दो टोक थी, सॉलिड बात थी, कि अल्लाह के साथ शरीक ना करें। और आप जो बुतों की पूजा पाठ कर रहे हैं ये ना करें, अपने हाथों से बुतों को बनाकर, अपने हाथ से, सबसे पहला पॉइंट उनका ये था, अपने हाथ से आप बुत बनाते हैं, फिर अल्लाह ताला के साथ उनको शरीक करते हैं। किस कदर गलत तर्ज अमल है।
اور یہ نہ دیکھتے ہیں، نہ یہ سنتے ہیں، نہ کسی نفع نقصان کا اختیار رکھتے ہیں، ایسوں کو ماننے کا کیا فائدہ؟ تو اپنے باپ سے کہا کہ اے میرے باپ، بہت ہی پیار سے انہوں نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد محترم کو کہا کہ میری پیروی کیجیے، میں رحمان کی طرف سے جو ہے مقرر کردہ ہوں، رحمان نے مجھے رحمت عطا فرمائی ہے، وحی عطا فرمائی ہے، اگر آپ نے میری بات قبول نہ کی تو آپ شیطان کے ساتھی قرار پائیں گے۔ اور پھر انہوں نے مزید ان اپنے والد کو جوڑنے کے لیے کہا کہ آپ کا صرف آپ شیطان کے ساتھی ہی قرار نہیں پائیں گے، بلکہ آپ کا انجام بھی بہت برا ہوگا۔ تو باپ نے آگے سے پھر غصے میں انہیں کہا، جب انہوں نے ساری باتیں اپنے والد محترم سے کی نا، ایک فرسٹ آف آل آپ کے شیطان کے ساتھی بن جائیں گے، اور دوسرا کہ آپ کا انجام بہت برا ہوگا، تو پھر باپ نے غصے میں کہا کہ اے ابراہیم، میرے گھر سے نکل جاؤ، نہیں تو میں تمہیں سنسار کر دوں گا۔ یہ کچھ گھر والوں کی طرف سے ابراہیم علیہ السلام کو دیکھنا پڑا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام سلام کہتے وہ گھر سے نکل گئے، اور جب مشرک گھرانے سے علیحدگی اختیار کی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر ان کو اسحاق جیسے بیٹے عطا فرمائے اور یعقوب علیہ السلام جیسے پوتے عطا فرمائے۔ بندہ کہیں سے کٹتا ہے، اگر سپوز آپ دیکھیں نا، کہیں سے کٹتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے کہیں جوڑتا بھی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اذن سے ہوتی ہیں جو خوشیاں ملتی ہیں، جو ساتھ ملتے ہیں، جو سپورٹ ملتی ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام خود اللہ کے رسول، ماشاء اللہ، بیٹا بھی وہ جو اسحاق علیہ السلام اللہ کے رسول، اور پوتا بھی وہ جو یعقوب علیہ السلام جو کہ اللہ کے رسول، اور بعد میں پھر یوسف علیہ السلام، اور پوری نسل آگے بھی بنی اسرائیل کی طرف چلی ہے، اور ابو ابو الانبیاء قرار پائے علیہ السلام۔ رہتی دنیا تک ان کا تذکرہ بڑی عمدگی کے ساتھ لوگوں کی زبانوں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جاری و ساری فرما دیا ہے۔ کس وجہ سے؟ کیسی کیسی قربانیاں ہیں ان کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کبھی بھی کسی کی قربانی کو رائیگاں نہیں جانے دیتا۔ پھر آگے رکوع نمبر 4، آیات 51 سے لے کر 65 تک جائیں گی، اور یہاں پر آپ کو ملے گا کئی انبیاء کرام کا ذکر ملے گا، جو کہ انتہائی حسین انداز میں پیش کیا گیا ہے قرآن میں یہاں۔ تو 4 انبیاء کرام کا خاص طور پہ ملے گا، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور حضرت ادریس علیہ السلام۔ ان سب کا مبارک تذکرہ اور عظمتوں کا بیان یہاں پہ ارشاد ہو رہا ہے کہ یہ نیک بندے تھے، جب ان کے سامنے اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی تو وہ روتے روتے سجدوں میں گر پڑا کرتے تھے، بڑی عاجزی اختیار کرنے والے تھے۔ لیکن ان کے بعد جو لوگ آئے وہ کیسے تھے؟ وہ ناخلف قسم کے لوگ تھے، جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا، نمبر 1، اور دوسرا کیا کیا؟ خواہشات کی پیروی کی۔ نماز چھوٹتی ہے نا تو بہت ساری بے برکتیاں جو ہیں زندگی میں، مطلب نماز برکتوں کا سورس ہے، اور جب نماز چھوٹتی ہے تو آپ سمجھ لیں کہ تباہی ہی تباہی ہے، ایک کے بعد دوسری۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ناخلف ہونے سے بچائے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہمارے لیے ہیں، تہہ دل سے ان پر عمل کی توفیق دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نمازوں کا اول وقت میں اہتمام کرنے کی توفیق دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بچائے اس بات سے کہ ہم خواہشات کی کبھی پیروی کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے احکامات کی پیروی کی ہر لمحہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جو سچی روش ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان میں اختیار کرنے والا بنائے۔ ان کے لیے ہی بشارتیں ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جنت کی نعمتوں سے سرفراز فرمائے، آمین ثم آمین۔ پھر رکوع نمبر 5 ہمارے پاس شروع ہو جاتا ہے، یہاں آیات 66 سے لے کر 82 تک جائیں گی۔ یہاں پر جواب دیا گیا ہے کس کو؟ مشرکین، مشرکین مکہ کو جواب دیا گیا۔ چند اعتراضات تھے ان کے حوالے سے تذکرہ کے، کہنے لگے کہ مرنے کے بعد کیسے ممکن ہے کہ دوبارہ زندگی دی جائے؟ یہ سوال تھا جی ان کا۔ تو انہیں بتایا جا رہا ہے کہ تم تھے تو نہیں، کچھ بھی نہیں تھے، اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے نا، جب تم نہ تھے تو پیدا کر دیا، تو دوبارہ پیدا کرنا کون سا مشکل ہے اللہ کے لیے؟ تمہاری مرضی سے پیدا کیا ہے تمہیں، مطلب کسی نے کہا تھا اٹھ کے ہمیں پیدا کرو تو اللہ نے تب کیا، تو اللہ تعالیٰ نے جب پہلی بار پیدا کر دیا، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ دوبارہ پیدا کر دے؟ پھر مزید بتایا گیا کہ جس کسی نے بھی اللہ کے ساتھ
किसी को शरीक किया तो अल्लाह ताला उसको जहन्नम की आग में झोंक देगा। अल्लाह अजरना मिनन नार। कोई छोटी बात नहीं है शिरक। शिरक बहुत बड़ी बात है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बचाए। शिरक गुनाह कबीरा है। जब तक इसकी माफी मांगी ना जाए पूरी नदामत के साथ, तो अल्लाह से माफी नहीं मिलेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा खात्मा हमेशा बिल खैर करे हम सबका। मुशरिकीन का सरदार जो है, उनके जितने भी थे, वो कहते थे कि वो घमंड था ना। वो कहते थे हमारी महफिलें बड़ी बारौनक है, देखो बड़ी रेल पेल है, बड़ी चहल पहल है यहाँ पर। सरदार आने कुरैश वो कहते थे ऐसे। तो और क्या करते थे कि इल्जाम तराशी करते थे और बदकलामी करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ देखो, यहाँ तो बड़े गरीब किस्म के लोग आ रहे हैं। अपनी तो उनको वो है ना, अपनी तो उनको जो एक अमारत है, एक जो उनका अमीर होना है, उस जोन से बाहर नहीं निकल रहे ना। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते थे तो किस तरह से बदकलामी करते थे, इवन इल्जाम तराशी करते थे और कहते थे कि ये जो है गरीब के लोग किस्म के लोग यहाँ पे आ रहे हैं। जवाब में बताया गया कि पिछली बड़ी बड़ी कौमों को हलाक कर दिया गया, जिनके पास क्या था, बड़ी शानदार महफिलें थी, बहुत मालो असबाब था उनके पास। मगर उन कौमों को अल्लाह का अजाब आया तो कोई बचा नहीं सका, पैसा भी नहीं बचा सका। तो असल अहमियत तुम्हारे मालो असबाब की नहीं है, असल अहमियत तकवे की है, ईमान की है, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा के पास है, तुम्हारे पास नहीं। तुम देखो, तुमने अगर सरकशी की रवश इख्तियार की तो पिछली कौमों का अंजाम तुम्हारे सामने है। फिर मजीद बताया गया कि जो कोई नेकी का अमल करेगा वो इनाम पाएगा, और जो कोई नाफरमानी की रवश इख्तियार करेगा वो बर्बाद होकर रहेगा। और ये बात है भी उसूली, और कुरान बार बार इस बात का तज़किरा करता है। फिर आयात हमारे पास आएंगे अब 83 से लेकर 98 तक। रुकू हमारा 6 है इंशाल्लाह। और इसमें है क्या कि बदतरीन शिर्क बताया गया है। अब बदतरीन शिर्क कहा भी किसको गया है कि अल्लाह की औलाद ना करार दो किसी को। अल्लाह ताला वहदाहु ला शरीक है, ना उसने किसी को जन्म दिया, ना कोई उसकी औलाद है, ना उसका कोई बाप है। किसी भी लिहाज से अल्लाह को ऐसे मखलूक की तरह सिमिलैरिटीज क्रिएट ना करो। तो यहाँ पर इस जो रुकू है उसका थीम कुछ इस तरह से है कि अल्लाह की औलाद करार देना बदतरीन शिर्क है। एक होता है ना शिर्क, और ये जो है ये बदतरीन शिर्क है। आखिरी रुकू है इस सूरा का। इस मुकाम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो अंदाज है बहुत गजब वाला है, और उस गजब के अंदाज में ही कलाम फरमाया गया है। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अंदाज बहुत गजब वाला है, जो हम आयात से शुरू कर चुके थे 83 से लेकर 98 तक। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया कि जो लोग अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करते हैं, अल्लाह की औलाद करार देते हैं मुआद अल्लाह, तो करीब है कि आसमान फट पड़े हैं, जमीन टुकड़े टुकड़े हो जाए और पहाड़ रेजा रेजा हो जाए बिखर कर। इस कदर भोंडा किस्म का अकीदा इन लोगों ने इख्तियार किया है कि अल्लाह की औलाद करार दे दी है मुआज़ अल्लाह। तो ये फरमाया गया कि अल्लाह की कोई औलाद नहीं। औलाद की जरूरत मखलूक को होती है अपनी जानशीनी बरकरार रखने के लिए, अपनी विरासत बरकरार रखने के लिए। अगर औलाद की जरूरत होती है तो इंसान को, मखलूक को होती है, अल्लाह को इसकी कोई हाजत नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया कि हर इंसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने कैसे पेश किया जाएगा, अकेले अकेले। क्या बताया जा रहा है, वह कुल्लुहुम आती ही यौमल क़ियामती फरदन। वह और कुल्लुहुम सारे के सारे, एक बंदे की बात नहीं ये की जा रही। किसके पास हाजिर होने वाले हैं, अल्लाह के साथ। और हर एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने क्या होगा, अकेले अकेले पेश होगा। किस दिन, यौमल क़ियामा, उस दिन के बाद। और फरदन अकेला अकेला, एक एक। तो यहाँ ये बताया कि हर इंसान अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने अकेले अकेले पेश होगा। जिसने जो जिस लिहाज से शिरक किया ना, वो फिर भुगतने के लिए भी तैयार हो जाए। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला बताया कुरान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान में, अरबी जुबान में आसान किया गया ताकि लोग इसको समझें, हुज्जत तमाम हो जाए। और अल्लाह ताला हमें भी तशरीह के साथ
तर्जुमे के साथ, मुकम्मल गहराई के मीनिंग्स के साथ जो है तौफीक अता फरमाए कि हम भी इसे समझने वाले बन सकें और इसे जिंदगी में लाएं, उस पर अमल करने वाले हों इंशाल्लाह। आगे सूरह ताहा शुरू हो रही है। रुकू नंबर 1 है हमारे पास, आयात 1 से लेकर 24 तक जाएंगी। छोटी छोटी आयात हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो नबूवत का ज़हूर हुआ था उसके हवाले से आयात हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जिक्र है इस सूरा में कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको नबूवत से सरफराज फरमाया। आप अपने अहल खाना के साथ मदियन से मिस्र वापस जा रहे थे, मिस्र से मदियन चले गए थे। वो वाकयात बाद की सूरतों में इंशाल्लाह आएंगे आपके सामने अब। और अब वापस आ रहे हैं। दौरान सफर उनको एक जगह जो है ना, उनको आग नजर आई। आग के करीब पहुंचे तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से क्या फरमाया है? कलाम फरमाया है। और ये आपके सामने कि उनको आग दिखाई दी है। ठीक है। तो ये जो है वहां पहुंचे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे क्या कहा है? ए मूसा अलैहिस्सलाम, आगे बात चल रही है फिर आगे, यकीन मैं ही तेरा परवरदिगार हूं, तो अपनी जूतियां उतार दे क्योंकि तू पाक जो मैदान है तोवा में है। ठीक है। और मैंने तुझे मुंतखब कर लिया। अब तू जो वही की मतलब उसके हवाले से, वही के हवाले से जो भी वही की जा रही है उसका बयान यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसे मुख्तसर तज़किरा करूंगी, आयत आपके सामने चल ही रही है। आग के करीब पहुंचे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया है। मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए लोगों को भी मजीद तालीम देने के हवाले से क्या फरमाया गया है? वो सबसे पहले तो उनसे कहा गया है कि मैं तुम्हारा रब हूँ, तुम मेरी ही बंदगी करना और नमाज कायम करना मेरी याद के लिए। क्या है? वह आकिमिस सलाह, नमाज कायम करो, लिजिक्री, मेरी याद के लिए। ठीक है। और इसके आखिरत के हवाले से जिक्र है कि उस आखिरत का इंसान जो है हमेशा ध्यान में रखे कि आखिरत आने वाली है। और मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए फिर लोगों को फर्दर एजुकेट किया गया कि लोगों इससे गाफिल ना हो जाना। फिर अल्लाह ताला ने अपनी जो निशानियां अता फरमाई, असा जो है उनको दिया जो कि अजदहा बन जाया करता था। और अपना जो गिरेबान से वो हाथ निकालते थे वो चमकता हुआ नूरानी रोशन हो जाया करता था। ये दो बड़े बड़े मोजज़ात हैं जो और निशानियां हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम को अता हो रही हैं। और हमने गालिबन अभी प्रीवियस आयात में अपने पहले पढ़ चुके हैं कि 9 थी बेसिकली। ये वो दो मोटी मोटी जो निशानियां हैं उनका तज़किरा हमें मिलता है। फिर ये इजहार नबूवत हो रहा है, उनको मोजज़ात अता हो रही हैं। उनके साथ फिरौन के पास जाने का उनको हुक्म भी दिया जा रहा है। किस लिए? क्योंकि वो सरकशी पे उतर आया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि फिरौन को सीधे रास्ते की तरफ आने की तरफ दावत दें। पता चला कि हमें क्या पता चलता है इन सब आयात से कि पैगंबरों की दावत जो है इनकलाबी दावत होती है। वक़्त के ईवान या हुक्मरान, उन्हें सबको ही एड्रेस करना पड़ता है। और मूसा अलैहिस्सलाम को फिर इसी पर्पज के तहत जो है वो भेजा गया था फिरौन की तरफ। किस चीज के साथ? मोजज़ात के साथ भेजा गया था। फिर रुकू नंबर 2 है और आयात 25 से लेकर 54 तक आएंगी हमारे पास। यहाँ पर बहुत प्यारी ये रुक जाइएगा जरा, यहाँ पर जो है आपके सामने दुआएं हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की। खूबसूरत दुआ। कौल रब्बि इश्रह ली सदरी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की कि मेरा सीना मेरे लिए खोल दे, व यस्सिर ली अमरी, और मेरे लिए मेरे कामों को आसान कर दे। और वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी, और मेरी जुबान की गिरा भी खोल दे। किस लिए खोल दे? ताकि यफ़क़हू कौली, ताकि लोग मेरी बात अच्छी तरह समझ सकें। जो मैसेज मुझे कन्वे करना है उसमें कोई इबहाम ना रह जाए। वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली, और मेरा वजीर मेरे कुंबे में से कर दे। उन्होंने ये हवाले से किससे बात की है? मुआवन बनाने के हवाले से हजरत हारून अलैहिस्सलाम। ये आगे उनका नाम भी आ गया, हारून आखी, जो कि मेरा भाई है। क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जुबान में थोड़ी बहुत वीकनेस थी और वो अपना मैसेज समझते थे कि मैं बहुत अच्छे से नहीं कर सकता कन्वे। तो उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से फिर ये उनकी मुआवनत, उनका सपोर्ट करना अपने लिए मांगा है। और इससे क्या होगा? वो मजबूत हो जाएंगे, हर लिहाज से एक अच्छा सपोर्टर उनके लिए होगा। तो फिर इन दोनों ने हजरत जो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने फिर ऑन को फिर दावत दी थी। तो बेसिकली क्या है? क्या मेरा रब मेरा सीना खोल दे, और ए अल्लाह मेरी जुबान की गिरा खोल दे, और ए अल्लाह ताला मुझे मजबूती अता फरमा, ये मेरी बात को अच्छी तरह सुन लें, समझ लें।
اور میرے لیے پھر انہوں نے مزید ایک معاون بنانے کی بات کی تھی، پھر ذکر ہمارے سامنے آیا حضرت ہارون علیہ السلام کا۔ اچھا دیکھیں، سرکش ہے فرعون، رب ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے کہ جی میں معبود ہوں، مجھے مانو۔ لیکن کیا ہی خوبصورت یہاں پہ ابھی پیغام ہمارے لیے ایک طرح سے، جسے ہم ابھی ایڈریس کریں گے، وہ آئے گا۔ اب سب سے پہلے تو یہ مشہور دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس مقام پہ ذکر فرمائی، جو میں نے اور آپ نے ابھی پڑھی ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا پر ہارون علیہ السلام جو کہ ان کے بھائی ہیں، نبوت سے سرفراز فرمایا ان کو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول فرمائی، اور یہ بھی فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ہم نے تم پر پہلے بھی بڑے احسانات کیے ہیں۔ جب موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا معاملہ ہوا تو آپ کے سامنے ہے، اس وقت کے فرعون نے بہت زیادہ ظلم و ستم شروع کیا ہوا تھا، بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے صندوق میں ڈال دیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اور دریا کے حوالے کر دیا تھا۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کا معاملہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے احسانات کے طور پہ یہاں پہ ذکر فرمایا ہے، اور پھر ایک ناحق قتل کا معاملہ بھی ہوا تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہو گیا تھا۔ تو وہ خطا کا معاملہ تھا بیسیکلی جو ان سے ہو گیا تھا۔ تو مصر میں سے موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی تھی، پھر موسیٰ علیہ السلام وہاں مدین چلے گئے تھے اور اب مدین سے واپس آ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر نبوت سے سرفراز فرمایا ہے، اور اعلان نبوت بھی ہو رہا ہے اور ظہور نبوت بھی ساتھ ساتھ ہو رہا ہے۔ اب حکم ہو رہا ہے کہ اپنے بھائی کے ساتھ جاؤ اور پھر اور سے نرمی سے کلام کر کے اس کو دعوت دو۔ یہ دیکھیں، اذهب انت واخوک، تم جاؤ اور تمہارا بھائی بھی جائے۔ اذهب الى، کدھر اس کی کہا جا رہا ہے کہ جاؤ اس کی طرف، پھر فرعون کی طرف دونوں کو جانا، اور پھر کہا جا رہا ہے جی تم دونوں جاؤ فرعون کے پاس، اس نے بڑی سرکشی کی ہے، اور کیا کہا جا رہا ہے؟ فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، جا کے اس سے بات، ہے وہ سرکش، پیچھے بات کی انہو طغی، اس نے بہت بڑی سرکشی کی ہے، سرکش ہے، ٹھیک ہے، لیکن جا کے بات اسے نرمی سے کرنی ہے، جینٹلی کرنی ہے، سافٹلی کرنی ہے، یہ نہیں درست اور سخت لہجے میں کرنا ہے، اللہ پر ایمان لاؤ، ایسا نہیں۔ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی کیا رحم و کرم کا عجیب نظارہ یہاں پہ ہمیں ملتا ہے، عجیب معاملہ ملتا ہے کہ نرمی سے جا کے فرعون کو میسج دینا ہے۔ فرعون جیسا سرکش انسان اور حضرت موسیٰ جیسے جلال والے رسول، اور اللہ فرما کیا رہے ہیں؟ قولاً لینا، بہت ہی پیارا اور خوبصورت انداز ہمیں ہی ہماری زندگیوں کے لیے بھی بتایا گیا ہے کہ جب آپ کو بھی کسی کو بات سمجھانی ہے نا، تو فرسٹ رول از سافٹنس، اور وہ کیا ہے؟ نرمی، وہ اختیار کرو۔ اسی خوبصورت تھیم کو یہیں پہ وائنڈ اپ کر کے آگے بڑھتے ہیں، آیات 55 سے لے کر 76 تک، رکوع نمبر 3 ہے بإذن اللہ۔ اور یہاں پر اب وہی بات پورٹری ہو رہی ہے جو ہم پہلے بھی مطالعہ کر کے آ چکے ہیں، کہ فرعون کی جو سرکشی ہے اور جو جادوگر ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ ایمان لے آئے۔ انہیں پتہ لگ گیا یہ جادو نہیں ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہے، یہ حق ہے۔ جادو کی ایک لمیٹیشن ہوتی ہے، اور ہر پروفیشن کا ایکسپرٹ لمیٹیشنز کو بھی جانتا ہے، اور بیونڈ لمٹس جو کام ہوتا ہے اس کو بھی جانتا ہے۔ تو فرعون کے سامنے موسیٰ علیہ السلام آئے ہیں اور اپنے معجزات پیش کیے ہیں، اس نے ان کو جادو قرار دے دیا۔ 55 سے 66 55 سے 76 تک ہمارا یہ رکو جائے گا۔ تو ماہر جادوگروں کو بلایا گیا، یہ بات پہلے بھی ہمارے سامنے آ چکی ہے، جادوگر مقابلے میں ہار گئے اور انہیں یقین ہو گیا۔ مختصراً بہت اختصار سے میں کرتی جاؤں گی تاکہ آگے بڑھے۔ موسیٰ علیہ السلام جو کچھ پیش کیا یہ جادو نہیں ہے بلکہ یہ کچھ اور ہے۔ چنانچہ وہ کیا ہوا، جب انہوں نے دیکھا یہ سارا نظارہ، ان سے نہیں رہا گیا اور وہ بے اختیار سجدے میں چلے گئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی رسالت اور اللہ کی توحید پر وہ ایمان لے آئے۔ فرعون نے تشدد سے جواب دیا ہے، بہت ہی سختی سے، دلیل تو ہے نہیں اس کے پاس اب کوئی بھی، کیونکہ سارا جادو کا جو زور ہے وہ تو ٹوٹ چکا۔ تو اس نے کیا کہا کہ میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ دوں گا اور تمہیں سلیب دے دوں گا، مطلب اس کے کہنے کا مطلب ہے کہ تمہیں اب زندہ نہیں میں چھوڑوں گا۔ تو جادوگروں نے کیا کیا؟ استقامت کا مظاہرہ کیا کہ تم نے جو کرنا ہے تم کر لو، ہم پر حق واضح ہو گیا، ہم تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے ہیں، تم نے تو خاتمہ کرنا ہے بس اس دنیا کی زندگی کا، ٹھیک ہے؟ اور ہم کس کے طلبگار ہیں؟ ہمیں تو چاہیے آخرت، ٹھیک ہے؟
تو سارے فیصلے تو وہاں پر ہوں گے جب رب تعالیٰ کی ذات نے نوازنا ہے، عطا کرنا ہے، سارے فیصلے تو وہاں ہوں گے۔ اور جس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، وہ اس حال میں ہوگا کہ عذاب اور تکلیف کی وجہ سے نہ زندوں میں شمار ہوگا اور نہ ہی مردوں میں، تکلیف سے نجات نہیں پا سکے گا۔ اور اس کے برعکس، جس نے اللہ تعالیٰ کا کہا مانا، جادوگروں کی زبان پر کتنی پیاری باتیں جو ہیں وہ جاری ہو گئی اللہ کے اذن سے۔ جس نے اللہ تعالیٰ کا کہا مانا، اس کے لیے کیا ہے؟ دائمی نعمتیں ہیں، کس چیز کی؟ جنت کی۔ رکوع نمبر اس کے بعد ہمارے پاس 4 شروع ہو رہا ہے، اور اس میں آیات 77 سے لے کر 89 تک جائیں گی۔ اس رکوع میں فرعون اور اس کے لشکروں کی تباہی کا ذکر ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو تیزی ہے نا، جلدی جلدی کرنا، جو کام کسی بھی کام کو کرنا وہ نقصان پہنچاتا ہے۔ تو بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے احسانات کا ذکر بھی اس میں ملے گا۔ فرعون اور آل فرعون کے غرق ہونے کا بھی ذکر ہے۔ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، اب تقاضا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزاری کی روش اختیار کریں، ناشکری نہ کریں۔ اگر ایسا کریں گے تو ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ہے کیا ہوگا؟ غضب ہوگا، اگر وہ ناشکری کریں گے۔ تو بتایا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پہ بلایا تو رات عطا فرمانے کے لیے، اور انہوں نے اس پکار پر لبیک کہتے ہوئے جلدی کی، اور وہ جلدی چلے گئے اپنی ملاقات کی خاطر اللہ تعالیٰ کے حضور کوہ طور کی طرف۔ پیچھے یہ ہوا کہ بنی اسرائیل وہ جو آپ کی غیر موجودگی میں تھے وہ گمراہ ہو گئے۔ سامری اس کو حسد تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اس نے ایک ترکیب اختیار کی، ایک سازش کی، ایک بچڑے کی ایک صورت سی بنائی اور کہا یہ تمہارا معبود ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کا معبود بھی یہی ہے، وہ تو اصل معبود کو بھول چکا ہے معاذ اللہ۔ یہ باتیں شروع کر دیں، حالانکہ یہ جو بچڑا تھا اس کے اندر نہ کوئی حرکت تھی، نہ وہ کوئی جواب دے سکتا تھا، نہ کسی نفع نقصان کا وہ مالک تھا، لیکن بنی اسرائیل کی ایک بڑی تعداد نے اس کو معبود مان کر اس کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلدی جانے کی وجہ سے پیچھے قوم جو ہے نا اس کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ وہ جلدی کے اس کاموں کا یہ سائیڈ افیکٹ ہوا ہے۔ آگے پھر رکوع نمبر 5 ہے، حضرت ہارون علیہ السلام کا طرز عمل جب قوم کی وہ گمراہی دیکھ رہے ہیں۔ آیا نمبر 90 سے 104 تک جائے گا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کے طرز عمل کی وضاحت کی جا رہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام انہیں پیچھے سے نائب بنا کر گئے تھے۔ جب کوہ طور کی طرف تشریف لے کے گئے ہیں تو پیچھے انہیں اپنا قائم مقام بنا کر گئے تھے۔ انہوں نے مشرکین کو بچڑے کی پرستش سے روکا، لیکن وہ ضد پر اتر آئے تھے اور کہا جب تک موسیٰ علیہ السلام واپس نہیں آئیں گے ہم اس عمل کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام سختی کرتے تو ایک عجیب سی صورتحال پیش ہو جاتی، چنانچہ ایک حد تک تو وہ روکتے رہے، اس کے بعد وہ رک گئے۔ اب موسیٰ علیہ السلام واپس تشریف لائے، جب انہوں نے قوم کو دیکھا کہ وہ مبتلا ہو گئے شرک کے اندر تو غصے کا اظہار کیا۔ سامری سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ سامری کے حوالے سے جب پرس کی گئی کہ جو سامری نے ایسی جو حرکت کی ہے اب اس کا انجام کیا ہوگا، کہ وہ اچھوت بن کے رہے گا، جو اس نے حرکت کی تھی نا اس کی وجہ سے۔ اب اس کی سزا یہ ہے کہ کوئی بھی اس کے قریب نہیں جائے، اسے ایسی تکلیف پہنچی تھی نا کہ کوئی اس کو چھو بھی نہیں سکتا تھا۔ اور فرمایا گیا کہ بچڑے کو تو ہم جلا کر اس کی راکھ بنا دیں گے اور اسے دریا میں بہا دیں گے۔ پھر رکوع نمبر 6 ہے، اور اس کے بعد آیات اس میں آ رہی ہیں ہمارے پاس 105 سے لے کر 115 تک، اور روز قیامت جو ہے شفاعت کی ریالٹی یہاں پہ ڈسکرائب کی جا رہی ہے کہ کسی کی کوئی بھی شفاعت فائدہ نہیں دے گی سوائے اللہ کی اجازت کے۔ شفاعت حق ثابت شدہ ہے مگر وہ اللہ کے اذن سے ہوگی، اور اس کی ہوگی جسے اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند فرمائے گا۔ وہ دن تمام چہرے اللہ کے سامنے جھکے ہوں گے، ظلم کرنے والا برباد ہو جائے گا اور خلوص سے نیک اعمال کرنے والا کامیاب ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کے بارے میں تلقین کی گئی، آپ اس کے ساتھ کیا کریں؟ زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھا بھی دے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جمع بھی فرما دے گا۔ آپ کو بہت ہی پیاری دعاؤں کے ساتھ جو ہے یہاں پہ تلقین کی گئی ہے، بہت پیاری دعائیں ہیں، بہت ہی خوبصورت۔ ربی زدنی علما بھی، کہ یہ دعا کیجئے اے میرے رب مجھے علم کے اعتبار سے بڑھا دے۔ یہ دعا ہمیں بھی اپنے مستقل معمولات میں رکھنی چاہیے۔ پھر اس کے بعد رکوع نمبر 7 ہے، آیات 116 سے لے کر 128، یہ سیکنڈ لاسٹ رکوع ہے ہمارے پارے کا۔ قرآن سے جو بے رغبتی اختیار کرتا ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ اب ہم آج حدیث میں بھی یہ بات پڑھ کے آ چکے ہیں، جو قرآن کو کے ساتھ لنک بناتا ہے اس کو کیا ملتا ہے، اور جو اسے چھوڑ دیتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔
यहाँ पर आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का किस्सा भी बयान हुआ, तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, तो उसका बयान भी मिलेगा सिवाय इब्लीस के जो कि बहरहाल जन्नात में से था। उसका जिक्र अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को और बीवी हवा को की क्या तौबा कबूल फरमाई थी। आदम अलैहिस्सलाम को खिलाफत देकर जमीन पर भेजा के और अल्लाह ताला ने उनको वही अता फरमाई थी और फरमाया कि जो वही की पैरवी करेगा उसको कोई ना खौफ होगा, ना गम होगा, ना वो गमगीन होगा। और अल्लाह की जो वही को फरामोश कर दे, आखिरी वही जो है कुरान की सूरत में हमारे सामने है, तो जो आखिरी वही जो कुरान की सूरत में आ गई है, आ चुकी है हमारे सामने, जो इसको फरामोश कर देगा, नजरअंदाज कर देगा, अल्लाह ताला उसकी माईशत को उसके लिए तंग कर देगा और उसे अंधा बनाकर खड़ा करेगा। जैसे उन लोगों ने अल्लाह को के कलाम को जो है वो भुला दिया, अल्लाह उनको फरामोश कर देगा क़यामत के दिन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे हाल पर भी रहम फरमाए और हमें कुरान से ताल्लुक कायम करने, इसके हुकूक अदा करने की पूरी पूरी तौफीक अता फरमाए। आमीन थुम्मा आमीन। आखिरी रुकू, रुकू नंबर 1, आयात 129 से लेकर 135 तक। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खासुल खास खिताब यहाँ फरमाया जा रहा है। ए अल्लाह के प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हक व बातिल के मार्के के दौरान में आप क्या करें? सब्र करें, अल्लाह ताला का जिक्र करें, नमाजों का एहतमाम करें, इसकी तलकीन की जा रही। और आपके जरिए उम्मत को भी यही तालीम दी जा रही है कि जो बागी हैं और नाफरमान हैं उनके माल और दौलत को देखकर मुतासर ना हो जाइएगा। राज़िक तो अल्लाह ही है और वो हर एक को रिज़्क अता कर रहा है। अलबत्ता नेमतें मुत्तकीन के लिए हैं जो कि आखिरत में अल्लाह उनको अता फरमाएगा। मुशरिकीन कहते हैं कोई मौजज़ा क्यों नहीं आता? बताया गया मौजज़ा असल तो कुरान हकीम है, उसको मानेंगे तो हदायत मिले, इसके मिसल कोई कलाम हो ही नहीं सकता। किसी के लिए मुमकिन ही नहीं है बिल्कुल भी कि कोई ऐसा कलाम बना कर ले आए। तो आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए तवज्जो दिलाई गई है हमें भी कि अहले ईमान भी इंतजार करें, मुखालफत जो है उसका अंजाम उनके सामने आ जाएगा और अल्लाह ताला फैसला फरमा देगा कौन हक पर था और कौन बातिल पर था। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान से मजीद मोहब्बत अता फरमाए, इसके तकाज़ों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे दिलों को ईमान पर साबित कदम रखे, हमारी तन्हाइयों में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना खौफ हमें अता करें, हमारी औलाद को, हमें, हमारे घर वालों को, हम सबको अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने करम के साथ हमारी इस्लाह फरमाए। दुनिया को अल्लाह ताला कभी भी हमारा सबसे बड़ा मकसद ना बनाए, आखिरत हमारा सबसे बड़ा मकसद हो। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान को हमारी रहनुमाई और रास्ते का नूर बनाए, हमारे सीने खोल दे अल्लाह सुब्हानहू तआला, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का सीना खोला गया था। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।